بسم الله الرحمن सदा वस्ता रहे, दिया रे पढ़ते होंगे, सदा वस्ता रहे।
अक्सर इबादत है। करना नाल किसे खातून दा अपने नाल रखना ये रूप
रूटीन का काम है जाम पर अल्लाह अगर कोई बीबी अपना घर छोड़ अल्लाह के घर तक लगी आवे रूटीन को हट के छोड़े बच्चे की विलादत का इंतजार करना ये रूटीन का काम है। अगर कोई बीबी अपना घर छोड़ अल्लाह के घर तक लगी आवे रूटीन तो हट के फिर जिस घर की खातून चली वाले तलाश करना बोलना ऐलान कराना पता करना लभना रूटीन का काम है। शौहर शौहर का ईमान ही दसवीं खड़ी है।
अच्छा बीबी गल की दीवार काबा फटी, दीवार फटी है। मैं आखा बीबी ये भी सवाल करें, दीवार फटती पई है, तू डरी नहीं, भजी नहीं, पीछा मोड़ी नहीं, अगा गई है, पीछा नहीं आई। इतना भी कुछ अल्लाह ने करे खड़का थी ये तो बाहर लगे वैसे। तू एक पर्दादार हो के अली की अम्मा हो के अगा गई है, पीछा नहीं आई। कोई खास वजह भी नहीं अली ने पूछा, साहब मैं भजन आले की मां नहीं, मैं खाने का इंतजाम करना घर आली की जिम्मेदारी है, दस्तरखाने तौहीद ते मेहमान रहना ये सिर्फ अली की अम्मा का कमाल। ठीक हो गया जी, दीवार मिल गई है, रोना अखा खोलना दुध पीवना रूटीन दे, अख ना खोले दुध ना पीवे रोवे ना रूट। त्रै दिन गुजर गए, रसूल तुर पे आए, जिस वेले पैगंबर आए तो काबा के बारू रश लगा पड़ा। तो त्रै दिन थी कहन गल को। अच्छा जिस वेले बीबी अंदर गई, इन्हें सोचा कि बीबी कुबेर कढू, पत्थर चाया ताले ते मरे ने ताला नहीं खुलदा, रश लगदा गे पैगंबर अंदर गए। मैं कोई नहीं आदर आना, रसूल ने इमाम कुछ आया, बड़े ने छोटे कुछ आया, मासूम ने मासूम कुछ आया, कुरान ने कुरान कुछ आया, कुरान बेहेलते आया, आप खुल गई। अच्छा इतना एक एतराज दुनिया भी होगा, ओए हे के शिया वधेरे जी त्रै दिन का अली कीवे बोल पाए। मैं आता मेरा भाई चलो अली मौला का बोला न समझ, ये तो लेख हाथ कहते हैं, पैगंबर के हाथ से। अच्छा जरा मेरे मौला ने पैगंबर के चेहरे से लिखे ना, रसूल फरमाया अली हूँ तक अखा मानन हूँ क्यों खोलेंगे, चाहता हम तुम्हारे चेहरे की ज़ियारत करा। रसूल फरमाया ताई अपनी निगाह को मेरे चेहरे वास्ते खास कीते, मैं मुहम्मद ने अपने इल्म वास्ते ताई अली को चुन कीते। अच्छा किसे बंदे हजरत अबू हुरैरा को पूछा, ये बहुत बड़ा रावी है मुसलमान, ये अभी मैं भी नहीं आता, बहुत बड़ा रावी है मुसलमान का, कहीं मैंने ये तेरे पूछा इतना बड़ा आलिम थी के नौ हिजरे च कलमा पढ़ता पाई, यार आए चल रसूल पढ़ते पाए, दो साल सारे रह गए, दो साल 6000 हदीस लिखे नहीं, जेड़े नबी नाल 23 साल रह गए उन्हां कोलों तां 150 भी नहीं कीती, उन्हां कोलों हदीस 150 मुकम्मल करनी पड़ी। तवज्जो है भी जेड़े रसूल। अच्छा इत्थे भी अजीब कहानी है, बड़े फखर नाल आख्या जांदे फलां बंदा नबी नाल इतना अरसारी है, फलां बंदा नबी नाल इतना अरसारी है, फलां बंदा नबी नाल इतना अरसारी है। मैं तां बिल्कुल रह गया,
اور میں نے سامر علی نبی نام کتنا عرصہ رہی ہے بھائی مسلمان کلا وقت ملی بیت سوچ تا صحیح علی دی اکھ کھلی ہے رسول دے ہاتھاں رسول دی اکھ بند تھئی ہے علی دی جھولی ہے پیغمبر نے ایک نہیں پیالے چ دودھ پیتے رسول نے وہ پیالہ رکھے میں ٹھہرا کھڑا ہاں ایک واقعے کو لکھے شبلی نعمانی نے الفاروق میں ٹھہرا کھڑا ہاں میں اندر پانی پیتے جی میں پانی پیندا گیا علم ودھدا گیا میں آدھا شبلی تعصب نہ کر اگلی گل شیئن کی طرف لکھ جا جے پیالے چ پانی پیتے اتنا بڑا لے میں جے رسول دی زبان چوسی ہے او کتنا بڑا لے میں جی ارے مولا پیغمبر چا کے تو رے بیبی تے میں نام رکھے سا اپنے ابے والے نام تے اسد ابو طالب والے میں نام رکھے سا اپنے ڈالے والے نام تے فنازل به جبرائیل اتنا تک جبرائیل آیا اللہ دا حبیب انہاں کو بندہ میرا ہے ولادت کعبہ چھے تواڈے گھر وچ ولادت ہوئے آ نام تساں رکھو ہا میں آلہ ہاں اس دا نام علی ہے پیغمبر فرمائے یہ بھی گل ٹھیک ہے رسول نے علی کو رکھے ازدہا دے دو ٹکڑے مولا کیتے ایک پریشان ہو کے سادہ تا میار الولد ختم تھی گئے بالے کو پر کھڑتا ترازو موک گئے ابو تے کینے کرے سو پیغمبر فرمایا اے عارضی ترازو ہاں وما محمد اللہ رسول میں آدھر انہ نبی آکھا ہو سے ایک چالیس سال بعد نبی سمیندے میرا نبی دو چار دیواری چاہیے ہو نا یہ عام جگہ نہیں وحفت بہم الملائکہ وستغفرت لہم ملاؤں یتفرقو حدیث کے سارے آخری جملے میں جتنا ذکر آل محمد ہی دے آسمان دو ملائکہ جڑا امام حسین دی مجلس چاندے ہو کسے بانی دا مہمان نہیں خود حسین دا مہمان ہے تیری اور میری اوقات کیا ہے کہ امام حسین دے مومن دی توہین کرو مہمان دین تے خرچہ ہی آل محمد دا بالکل اپنے ٹائم پڑھنا چاہوں
मेरे पास सैयद है, पहले भी सैयद आ अपनी मजरे से जितना भी बहना यह जुमला जरूर आदा अली जमाने का गरीब इमाम है। क्यों अली के पुत्रे दे हाथ काट के मारे ने, धिया दे हाथ बद के मारे ने, जी इमाम हुसैन मजलूम है लेकिन मौला की जिंदगी अंदर कोई नहीं आया। अली एडा मजलूम है, अली की जिंदगी अली के घर दाखिल थी गए। फिर समझे मैं कि अली एडा मजलूम है, पुत्रां दे हाथ काट के मारे ने, धियां दे हाथ बद के मारे ने, पुत्रां दियां लाशां से घोड़े भजाए ने, धियां को बाजार फिराए ने। अली एडा मजलूम है, अली दे पोतरे अली असगर को जरा तीर मारे ने वो असगर तो वड़ा हा, इनी पोतरी मासूमा को शिमर जरा तमाचा मारे, मासूमा ने चेहरे को शिमर दा हाथ वड़ा। यारा दा दिन हा बेगर जेवर चाके अंजेवर रखा सज्जाद पर्देदारे को पवाते शाम जुनने ने जामपुर दा गयूरा बीमारी में चाय का ही मक्तल आले पासे लिखा है आदे बाबा उठो मे को एक गल दा जवाब दियो। हां बाबा पहले हुकू पवावा जेदा 18 साल दा कुछ है या हुकू पवावा जेदा 13 साल दा लहगा है या हुकू पवावा जेदा 6 महीने दा है ते बोली ना ही बोल सकदा। फिर आ रोंदा खड़ा भेन पहले मेरे को बवाल मैं हाजिर इतनी आका सिया लैतनी लम तलेगनी उम्मी काश मैं दुनिया ते ना आंदा अपने हाथा नाल पर्देदारे को रस्सियां न पवे मैं पराना उठा के होइया सवार अली दियां धीयां मेरा पड़ गिरना सौखा पर सुन गिरना सौखा। इस दौरे च भी ना तुहाडियां धीयां सवार हो सकदियां ना मेरी पूछ अली दी थी तू मेरे जुमले नहीं है किबला काबा उस्ताद उलमा फरमे बयान ओ आदान अपने मसलक ते रहे लेकिन मुसलमान अंदाजा कर आदान हवेली तेरी अपनी होवे उठ तेरे अपने हो मैं चढ़ावण वाला तू आप हो मैं चढ़ा ते अपनी हवेली च चक्कर लवा ते पूछ त सही उठ ते बहाना औखा कितना बिस्मिल्लाह कर दिया ने पढ़ते हुए बिस्मिल्लाह खड़े और तू लथी अली दी थी लथी में जिमे अब्बास का था सुन जरूर गिंदो कहीं मौका मिली ना कहे मैं ते सोच गाली लथा थी गाली लथा अब्बास को कहना बीबी दे रुते हो यान अब्बास घोड़े तो लथा बीबी महमा तो लथी ओ केड़ा घर है जे को मौत नहीं रुआया जड़ा भेण भिरा दी लाश ते आंदी है भेण कफन चैंदी भी आराम ना रखेंदी भी आराम ना ले ए पहली भेण है जे भिरा को पत्थरा दे ढेर तले लिठे अपना रिया पैना सिर का नाल कफन दे बंद खोले ने कफे गल ते निगाह पई इस वस्ता वेला याद है हुन पुछ है सान ताखी अल हुसैन मुहर नबूवत सवार थी वाला हुसैन तू है ये ना लिबास जन्नत जो आंदा वो हुसैन तू है ऐना रास का तेरा सार किन गए तेरी उंगल किन गई है तेरी आवाज कबा किन गई है कपे गल चो आवाज ये ऐना रिदाओ के माल चादर काए लुटी गई सदा वसदा रहे सदा वसदा रहे। गरीब तू गरीब फिरा तुर वजे गरीब तू गरीब भेण भिरा की लाश ते आवे भेण वे मेरा सुल्तान मेरा अजमत अली की कसम अली दी थी हिपो वैन की ते हाय ओ मेरा गरीब फिरा शबीर अल नबीन क्या थे फोंदा आज एक बारी मेरे को अमीर सदियां सुन से गयूरा फिरा दिलाश ते
ਤੇ ਜਾਣ ਪਈ ਹੈ ਕੱਪੇ ਗੱਲ ਤੇ ਬੋਸਾ ਦੇ ਕੇ ਅੱਜ ਹੁਸੈਨ ਉੱਠੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਨਵਾਬੇ ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ ਅਮੀਰ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗਰੀਬ ਬਣ ਕੇ ਗਰੀਬ ਬਣ ਕੇ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਸੁਲਤਾਨੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਸਰਦਾਰੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਨਵਾਬੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਅਮੀਰੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀ ਇਵੇਂ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ ਹੁਸੈਨ ਆਦਮ ਤੋਂ ਖਿਨ ਕੇ ਈ ਦਮ ਤੱਕ ਕੋਈ ਇੱਕ جس لاش دفن کی میرے بھرا کو دفن نے بھی کیتا بیبی آ گئی یہ نہیں آتی جو میرے کو کفن دے تو بھرا کو پڑے دیا بیبی آ گئی جی میری چادر لٹی گئی نا وہ چادر دے میں بھرا کو کفن پڑے دیا کہیں عورت کو چاہ کو سارے ہاتھ کھولے میں بھرا دفن کر دیا عظمت علی کی قسم بے غیرت دے دفن تو مسلمان تھی دے صدا وسا رہے صدا بسم اللہ دفن تو مسلمان تھی نے جنا گل بیمار سنیے میں سجاد رو پائے سجاد کا رونا بی بی کے سجاد تو کربلا سمجھنا ہے سجاد تو کربلا سم پیو میں شام کے دے نال ویساں پھوپھی دیا کے ہاتھ بن کے آدے پھوپھی اللہ دی کائنات وچ کوئی ایک پوتر دکھا جڑا پیو دی لاش بغیر دفن نے چھوڑ دے ٹر پیا ہوے صدا بندا رہے نہیں آندے پتے ہوں بسم اللہ کر Yeah.
ਸਾਡੇ ਇੰਤਹਾਈ ਵਾਜਬ ਇਤਰਾਮ